अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। चले आज हम सीखते हैं अलिफ को जब खींचना होगा तो उसका इस्तेमाल कैसे होगा। हमने देखा है कि जब हम कोई हर्फ खींचना होगा तो हम वहाँ पर लगाते हैं अलिफ, या और वाव। ठीक है, अलिफ कब आएगा जब हमको ज़बर खींचना होगा, या कब आएगा जब हमको ज़ेर खींचना होगा, और ये वाव कब आएगा जब हमको पेश खींचना होगा नाज़रीन। तो देखिए, अगर हमको अब समझ में आ जाएगा, बा अलिफ ज़बर बा, बा या ज़ेर बी, बा वाव पेश बू। ठीक है, ऐसे ही है जीम, जीम बा ज़बर जीम ज़बर जा, जीम या ज़ेर जी, जीम वाव पेश जू। तो हमको अगर कोई हर्फ खींचना है ऊपर की तरफ तो हम लगाएंगे अलिफ, अगर खींचना है नीचे की तरफ तो हम लगाएंगे या, और अगर आगे खींचना होगा तो हम लगाएंगे वाव। बा से लेके आप या तक जितने भी हुरूफ होंगे उसको हम ऐसे ही लिखेंगे, बा से लेके या तक। लेकिन अलिफ जो होता है, हम अलिफ के साथ अलिफ नहीं लगा सकते, और ऐसे ही अलिफ के साथ हम या भी नहीं लगा सकते हैं। ठीक है नाज़रीन। तो देखें, जब हमको अलिफ खींचना होगा तो हम क्या करेंगे, अलिफ के ऊपर मद लगाएंगे तो ये हो जाएगा आ। और हमको या अगर खींचना होगा तो हम या के साथ ही ऐसा हमजा लगाएंगे तो ये हो जाएगा ई। और ऐसे ही हमको अगर वो के साथ हमजा खींचना होगा तो हम लगा देंगे वहाँ पर, हम वाव के ऊपर हमजा लगा देंगे। ठीक है, तो देखिए, अगर हमको अलिफ खींचना होगा तो उसकी मिसाल क्या बन जाएगी, आग, आज। ठीक है, ऐसे ही देखिए, चा, चार पाई। देखिए, हम चार पाई को ऐसे ही लिखेंगे, चार पाई में देखिए पा आप ऊपर खींच रहे हैं ऐसे करेंगे, और ई आवाज जा रही है नीचे तो हम ऐसे हमजा और ऐसे या नहीं लिखेंगे। ठीक है नाज़रीन, ऐसा लिखना गलत हो जाएगा। हम हमजा को क्या करेंगे, या के साथ ही लिखेंगे, जैसे मैंने आपको यहाँ बताया है ऐसे लिखेंगे। ऐसे ही देखिए, जाओ बोलना है आपको तो कैसे लिखेंगे, जा आप खींच रहे हैं, जा ओ तो आप वो लिखेंगे और उसके ऊपर ऐसे हमजा लगाएंगे। हम ऐसे जीम अलिफ ज़बर जा और हमजा ये वो ऐसे नहीं लिखेंगे, ये गलत हो जाएगा। ठीक है नाज़रीन, हमने क्या सीखा है कि अलिफ को अगर खींचना होगा तो उसको कैसे लिखा जाता है। अलिफ को ऊपर भी खींचा जाता है, अलिफ को नीचे भी खींचा जाता है, अलिफ को आगे भी खींचा जाता है। लेकिन इसको हम जब लिखेंगे तो इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे, अगर अलिफ खींचना होगा तो लगा देंगे ऊपर मद, अगर अलिफ नीचे खींचना होगा तो हम क्या करेंगे, उसको लिख देंगे या के साथ, और अगर वो खींचना होगा, वो के साथ खींचना होगा तो हम वहाँ लगा देंगे वो के ऊपर ही हमजा। ऐसे ही जो बड़ी वाली या होती है उसके साथ भी ऐसे ही करेंगे, हम बड़ी या लिखेंगे और उसके ऊपर ऐसे हमजा लगाएंगे। ठीक है, जैसे हमको बोलना है चाय, तो ये हो गया जीम अलिफ से बच्चा। ए लिखना होगा तो हम क्या करेंगे, ऐसे लंबी या लगाएंगे और इसके ऊपर हम हमजा लगाएंगे। इसको हम ऐसे नहीं लिख सकते। ठीक है, हमजा इधर और या इधर ऐसे नहीं लिखेंगे, बल्कि हमजा साथ में ही आएगा। ठीक है, समझ आए आप लोग। बा से लेके या तक खींचने के लिए अलिफ या वाव का इस्तेमाल होता है। ठीक है नाज़रीन, और हमको अगर अलिफ खींचना होगा तो अलिफ को हम इस तरीके से लिखेंगे, ऊपर की तरफ खींचना होगा तो मद, और या वाव और ये बड़ी या के साथ ही हम हमजा लगाएंगे खींचने के लिए। ठीक है नाज़रीन, तो चलें इसकी अब अच्छे से मश्क करें, समझें इसको। अब तक हमने कितनी चीज़ें सीखी हैं, एक हमने सीखे हैं हर्फ, यानी कि अलिफ बा ता सा जो होते हैं वो। ठीक है, और दूसरा सबक हमने क्या सीखा है, हर्फ को मिलाना। ठीक है, हर्फ को हम मिला देंगे, जैसे जब, तक, मल, ये है हर्फ से हर्फ मिलाना। ठीक है नाज़रीन,
اب ہم نے اس کے بعد کیا سیکھا ہے؟ تیسرا سبق، جب ہم کو حرف کھینچنا ہوگا تو ہم کیا لگائیں گے، یعنی کہ حرف کو کھینچنا ہم نے سیکھا ہے۔ کیسے کھینچیں گے ہم؟ اگر اوپر کی آواز کرنا ہوگا تو ہم لگائیں گے الف، نیچے کرنا ہوگا تو لگائیں گے یا، اور اگر آگے کرنا ہوگا تو لگائیں گے ہم واو۔ ٹھیک ہے، یہ زیادہ کھینچنے کے لیے، اور ہم کو اگر تھوڑا کھینچنا ہوگا تو وہاں پر کیا استعمال کریں گے؟ تھوڑا کھینچنے کے لیے اس کو کیا کہتے ہیں؟ واو مجہول یا مجہول، واو اور یا ہی استعمال ہوتا ہے۔ جیسے ہم کو بولنا ہے جوتا، بچے نے بتایا ہے جوتا، تو یہ کس کی مثال ہو گئی؟ زیادہ کھینچنے کی، اس والے واو کی۔ ٹھیک ہے، اور ہم اگر بولیں گے جو کا آٹا، جو، دیکھیے یہ والا واو کون سا ہے؟ یہ والا واو یہ والا ہے، جہاں پر ہم صرف تھوڑا سا کھینچیں گے، زیادہ اس کو ہم نہیں کھینچیں گے۔ تو دیکھیے جیم واو جو بھی ایسے ہی آتا ہے، جیم واو زبر جو بھی ایسے ہی آتا ہے۔ ٹھیک ہے ناظرین، تو پڑھتے وقت سمجھ کے پڑھنا ہوتا ہے، لکھنے میں باقی سب سیم ہوتی ہیں۔ تو یہ ہو گیا ہمارا چوتھا سبق، اور آج ہم نے کیا، اور ایسے ہی ہم نے اس کے ساتھ بڑی یا کا استعمال بھی سیکھا ہے، یعنی کہ جو یا ہوتی ہے نا، بڑی والی یا کا استعمال کیسے ہوتا ہے جب آواز کو ہم کو آگے کرنا ہے۔ اگر ہم کو اے بولنا ہے تو بھی ہم اس کو ایسے لکھیں گے، اگر ہم کو اے بولنا ہے تو بھی ہم اس کو ایسے ہی لکھیں گے، اے اور اے، جے جے۔ دیکھیے فرق زیادہ نہیں ہوتا ہے، لکھنا سیم ہوتا ہے، بس اس کو پڑھتے الگ طریقے سے ہیں۔ اور آج ہم نے سیکھا ہے الف، الف کو کھینچنا۔ الف کو کھینچنا، تو الف کو کھینچنے کے لیے ہم کیا کریں گے؟ اوپر کھینچنے کے لیے کیا لگائیں گے؟ الف کے ساتھ مد، اور نیچے کھینچنے کے لیے ہم کیا لگائیں گے؟ یا کے ساتھ ہی حمزہ، کیونکہ اس کو الگ سے نہیں لکھا جاتا ہے، الف کو حمزہ کی شکل میں ہی لکھا جاتا ہے۔ اور اگر ہم کو آگے کھینچنا ہوگا حمزہ تو ہم لگا دیں گے واو کے اوپر ہی حمزہ، اور اگر ہم کو الف بڑی والی یا کے ساتھ کھینچنا ہوگا تو ہم وہاں پر بھی اس کو لگا دیں گے ایسے۔ ٹھیک ہے ناظرین، اب جیسے ہم کو بولنا ہے آم لائے، دیکھیے یہ آم، لا کھینچ رہے ہیں، الف کے ساتھ لکھیں گے اے، تو ہم کیا کریں گے؟ ایسے حمزہ اور ایسے الگ الگ نہیں لکھیں گے، ساتھ میں لکھیں گے لائے، لام اور یہ ڈال کے ایسے اس کے اوپر ہی ہم لگائیں گے، الگ سے لکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، ہم حمزہ کے ساتھ ہی الف یا واو کو استعمال کریں گے ناظرین۔ تو آپ اس کو اچھے سے سمجھیں، پھر ہم ملیں گے اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔